बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स। आज का टॉपिक बिल्कुल डिफरेंट। देखें, योम दिफा के हवाले से ये टॉपिक है। योम दिफा के हवाले से आप मीडिया पे देखते होंगे, टीवी पे देखते होंगे कि योम दिफा के हवाले से वज़ीर आज़म साहब का पैगाम, प्रेसिडेंट साहब का पैगाम, चीफ साहब का पैगाम या फला प्रोफेसर साहब का पैगाम। मैं ये कह रहा हूँ कि योम दिफा के हवाले से कुरान का पैगाम बिल्कुल डिफरेंट है। कुरान पाक में कि वाइदु लहुम मस्ततातुम मिन कुव्वतिन व मिन रिबातिल खैली। अब गौर करें, इसी को इन चीज़ों को मैंने एक्सप्लेन करना ज़रा कि तुम मकदूर भर कुव्वत और घोड़े तैयार रखो, असला जमा करके रखो, ये मकसद है। अब देखिए, घोड़े बहुत तेज़ रफ्तार है। मकदूर भर कुव्वत का मतलब है कि जितनी हो सके आपने असला जमा करके रखना है, और वो भी घोड़े तैयार यानी तेज़ रफ्तार, जंगी असला, वो भी तेज रफ्तार असला। इनसे सबक देखिए आप क्या क्या हम ले रहे हैं। अब मिसाल के तौर पे एयरफोर्स के बारे में कुरान पाक भी हमें एक पैगाम दे रहा है, जरा सुनिए कि तरमीहिम बिहिजारत मिन सिज्जील, वो सूरत अबाबील है ना, ठीक है। तो अब उसमें क्या है, लश्कर अब्रहा का आया, छोटे छोटे परिंदे आए, उन्होंने उनके चोंचों में पंजों में छोटे छोटे पत्थर थे, वो उन्होंने ऊपर से फेंके और हाथियों को ऐसा कर दिया गोया खाया हुआ भूस। गौर करें, नंबर वन, पहला, आपके मुकाबले में अगर ताकतवर फौज आए तो आपने एयरफोर्स यूज करनी है, क्योंकि ये अबाबील ऊपर से आए थे। फिर छोटे पत्थर थे, असला वो बनाए जिसका साइज में छोटा हो। फिर ऊंचाई से फेंके जैसे मिसाइल, तो वो आपने असला बनाना है। ये एयरफोर्स के बारे में है कि जो ताकत में बहुत ज्यादा हो, उसको ऊंचाई से फेंका जाए, और बेशक उसका साइज छोटा हो लेकिन उसकी पावर बहुत ज्यादा हो, तो दुश्मन को मार भगाएगा। और देखें, फयक्तुलून वयुक्तलून, कत्ल होते हैं, कत्ल करते हैं, गोया तादाद से नहीं घबराना। दो खाओगे तो एक मारोगे भी सही, बिल्कुल नहीं परवाह करनी कि अगला दुश्मन कितने गुना ज्यादा है। और जिन्हें आपने वो अगर जालूत और तालूत वाला वाक्य पढ़ा हो, तो उसमें जालूत एक लंबे कद का, तकरीबन 10 फुट उसकी हाइट थी, पूरा लोहे में खल्क छुपा हुआ, सिर्फ उसकी एक आंख नजर आ रही थी बस, जिसपे ऊपर कोई ऐसा लोहा नहीं था। तो आप देखिए कि तालूत की फौज में हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम उसको कैसे मारा। उनका निशाना बहुत तेज था, तो पत्थर मारा जो उनकी आंख में से जाके उनके दिमाग में घुस गया, और अल्लाह ताला ने इस बिना पर उनको रातों रात में उनको पैगंबर बना दिया। गोया अगर दुश्मन के पास असला ज्यादा है, वो लोहे में पूरी तरह गर्क है, बिल्कुल उसके पास बहुत लोहा है, लेकिन आपका निशाना पक्का हो, ये बात आ गई, ताकि असला जाय ना हो। फिर उसकी आंख में मारे, क्योंकि आंख के ऊपर कोई असला नहीं था, कोई लोहा नहीं था, तो दुश्मन की कमजोर साइड से वार करो। गोया अगर आपके मुकाबले में ताकतवर दुश्मन है तो उसको उस साइड से वार करो जहां से वो बिल्कुल कमजोर है। और सुने, जाहिदिल कुफारा वल मुनाफिकीन वगलुज अलैहिम, तो कुफार पे साथ जब आपने लड़ाई करनी है तो उन पर सख्ती करनी है। अब आप इससे क्या पता लगे कि ऐसे मुकाबले में, ऐसे मौके पे फिर नरमी नहीं बरती जाती, क्योंकि कुरान पाक में क्या है, अशिद्दाउ अलल कुफारी रुहमाउ बैनहुम, कुफार के मुकाबले में सख्त होते, आपस में नरम दिल होते हैं। तो आपस में नरम दिल होना, जब लड़ाई हो जाए, जंग छिड़ जाए, तो उस वक्त फिर नरमी नहीं बरती जाती। और अगला सुने कुरान का पैगाम, सफन कान्नहुम बुनियानुम मरसूस, ऐसे सफे बांध कर लड़ते गोया सीसा पिलाई दीवार है। इत्तेहाद, इत्तफाक, एक दूसरे को सपोर्ट करना, क्योंकि सीसा पिलाई दीवार एक दूसरे को सपोर्ट कर रही थी, एक दूसरे एटम को मजबूत कर रही होती, तो आपने एक दूसरे को मजबूत करना है। एक अगर दुश्मन में फंस गया, आपने उसकी हेल्प करनी, अगर आप फंस गए तो वो आपकी हेल्प करेंगे। और सुने, क्या है कि बेअमवालिकुम अनफुसिकुम, मालों के साथ भी जिहाद करना है, जानों के साथ भी लड़ाई करनी है। गोया आप गौर करें कि जब आप लड़ाई करेंगे, आपका माल का खर्च होगा। आप फॉर एग्जांपल सरहद पे गए, पीछे बाल बच्चों का फिक्र होगा, तो उनके लिए राशन का बंदोबस्त करना होगा आपको। यह आपका सदका है एक किस्म का, क्योंकि आप अपनी औलाद पे, अपने बीवी बच्चों पे खर्च कर रहे हैं, और फिर उनकी भी परवाह करनी है। ये नहीं कि उनको भूखा छोड़ के आप ऐसे चले जाए, ऐसे नहीं, उनका बंदोबस्त करना, यही तो आपका माल के साथ जिहाद है। और सुने, ला तत्तखिजू अदुव्वी व अदुव्वकुम, अपने और अल्लाह के दुश्मनों को दोस्त ना बनाए। गोया
جو اللہ کے اور آپ کے دشمن ہیں کیوں وجہ کیا ہے؟ جو ایسا کرے گا وہ سیدھی راہ سے بھٹک گیا. تو یہ لڑائی کا موقع ہے. ہاں آپ جان پہچان ضرور کریں, آپ سلام دعا بھی رکھیں, آپ ان کے ساتھ بے شک کوئی تجارت کرنی ہے وہ بھی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودیوں کے ساتھ بھی تجارت کی تھی اس میں, لیکن ان کو اپنا دوست نہیں بنانا کہ آپ ان کو اپنے راز دینے لگ جاؤ, یا یہ کہ اگر لڑائی چھٹ جاتی تو آپ اپنی دوستیاں نبھانے لگ جاؤ, ایسا نہیں ہے. اور سنیں قرآن پاک کیا کہتا ہے یوم دفاع کے حوالے سے, وانزل الحدید فیہ باس شدید, ہم نے لوہا اتارا اس میں سخت لڑائی کا سامان ہے. گویا ایسے ہتھیار بنانے زیادہ جو لوہے سے بنتے ہو اور اس میں لڑائی کا سامان, یعنی اس کو اپنے اس پرپز کے لیے یوز کرنا جس سے لڑائی کر سکے آپ. گویا آپ نے چھری, کانٹے, میزائل, بندوقیں, نیزے, بھالے وغیرہ وغیرہ. اور سنیں فیما منم بادو ویما فدان حتی تزل حرب اوزارہا, قیدیوں کو پھر بیڑیوں میں جکڑ دو, پھر یا احسان کرو یا فدیہ لو. اب غور کریں کہ ایک تو یہ کہ جب لڑائی ختم ہو جاتی ہے تو آپ نے سب کو خام خواہ نہیں مارنا, ان کو قیدی بنا لے, اور پھر اس سے فدیہ لو. گویا آپ نے معاشی طاقت بڑھانی ہے, کیونکہ اگر معاشی طاقت کمزور ہو جائے گی تو ملک تباہ ہو جاتا ہے. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے رشیا کیسے تباہ ہوا؟ صرف اسی وجہ سے کہ اس نے افغانستان میں اپنے آپ کو پھنسا لیا, اور بری طرح پھنسایا خام خواہ کا کے, اور اس کی معاشی طاقت بالکل ختم ہو گئی, زیرو کے برابر آ گئی. تو یہی ہوتا ہے کہ ایسے خام کا پنگا نہیں لینا, خام کا اپنے حملہ نہیں کرنا, معاشی طاقت بڑھانی ہے ہر لحاظ سے کیونکہ اگر معاشی طاقت مضبوط ہوگی تب بھی آپ جنگ کر سکیں گے. اور آگے دیکھیں کہ فلا تہنوا وتدعوا الی السلم, کمزور نہ پڑو. وہ ایک شعر ہے کہ جب کبھی دین کی عظمت کا سوال آتا ہے 313 ہزاروں سے بھی لڑ جاتے, جب لڑائی ہو جائے اگر کوئی دشمن ملک حملہ کر دے پھر کمزور نہیں پڑنا, کیونکہ یا غازی یا شہادت. اور دیکھیں اگر آپ ایسا کریں گے تو ارجع الیہم فلناتینہم بجنود لا قبل لهم بها, تو ہم ان پر ایسے لشکروں سے چڑھائی کریں گے کہ ان لوگوں میں ان کے خلاف لڑنے کی طاقت نہ ہوگی. یعنی پھر اللہ کی ہیلپ آ جاتی ہے, فرشتے آ جاتے ہیں پھر مسلمانوں کا ساتھ دینے کے لیے. تو اس لیے پیچھے نہیں ہٹنا, پیٹھ نہیں پھیرنی, لڑائی ایک دفعہ ہو جائے تو پھر توڑ تک لڑنی ہے. اور اس کا کیا ہوگا؟ لَيُدْخِلَنَّهُمْ مُدْخَلًا يَرْضَوْنَهُ, اگر لڑائی میں شہادت مل گئی تو اللہ آپ کو ایسے مقام میں داخل کرے گا جسے آپ پسند کریں گے. اور بھی سنیں کہ یوم دفاع کے حوالے سے قرآن پاک کیا کہتا ہے کہ اجعلتم سقایۃ الحاج وعمارۃ المسجد الحرام کمن آمن باللہ والیوم الآخر وجاہد فی سبیل اللہ لا یستوون عند اللہ. حاجیوں کو پانی پلانے, مسجد حرام آباد کرنے اور اس کے مقابلے میں جہاد کرنے والے برابر نہیں ہیں. غور کریں, آپ جتنی مرضی عبادت کرتے ہوں, آپ کے اخلاق بہت اچھے ہوں, حاجیوں کو پانی بھی پلا رہے ہیں, آپ مسجد حرام آباد کر رہے ہیں, آپ نمازوں پہ نمازیں پڑھے جا رہے ہیں, لیکن اگر لڑائی کا موقع آتا ہے تو پھر آپ نے اس وقت لڑائی کرنی ہے. اس موقع پہ آپ نے پیچھے نہیں ہٹنا. کہتا ہے کہ یہ نادا گر گئے سجدوں میں جب وقت قیام آیا, جب کھڑے ہونے کا وقت ہے پھر کھڑے ہو جانا ہے, اور سب نے کھڑے ہونا ہے, فوج نے بھی کھڑے ہونا ہے, سویلین نے بھی کھڑے ہونا ہے, کیونکہ اس وقت پھر ہم نے ایک دوسرے کا ساتھ دینا ہے, ایک دوسرے کی فیور کرنی ہے. ہم نے یہ نہیں سوچنا, آرمی یہ نہیں سوچے گی کہ سول والے ہمارے ساتھ ایسے کر رہے ہیں, اور سول والے یہ نہیں سوچے گی کہ آرمی نے ہمارے ساتھ ایسے کیا یا کر رہے ہیں. نہیں, پھر ہم سب ایک ہیں, کیونکہ دشمن کا جب میزائل آتا تو وہ یہ نہیں دیکھتا کہ میرے مقابلے میں کون ہے. نہ اس وقت ذات پات کا خیال رکھنا ہے, نہ اس موقع پر اپنے زبان کا خیال کرنا ہے کہ یہ پٹھان ہے یا پنجابی ہے یا سندھی یا بلوچی ہے, نہ فرقے والی آپ نے کوئی بات کرنی ہے. پھر سب اکٹھے ہو جائیں گے. اور انفروا خفافا وثقال, یہ بھی حکم ہے کہ ہلکے بھی نکلو بوجھل بھی. آپ کے پاس اسلحہ کم ہے پھر بھی دشمن حملہ کیا لڑنا ہے, اور اگر اسلحہ زیادہ ہے دشمن حملہ کیا پھر بھی لڑنا ہے, جتنا مرضی اسلحہ ہو, کیونکہ مسلمان اسلحے کے زور پر نہیں لڑا کرتا, جذبے سے لڑتا ہے. مسلمان جذبے سے لڑا کرتا ہے ہمیشہ. اور قاتل الذین یلونکم من الکفار, ان کافروں سے لڑو جو قرب و جوار میں ہے. خام کا دور کا پنگا نہیں لینا, بہت دور بیٹھے خام آپ حملہ کر دیں, پھنس جاؤ گے, بری طرح پھنس جاؤ گے. اپنے کم نزدیک والے دشمن سے آپ بے شک نمٹ سکتے ہو, لیکن خام کا آپ حملے میں پہل نہیں کر سکتے. اگر وہ پہل کریں گے تو آپ جواب دو گے. اور جب لڑائی ہو جائے قاتلہم حتی لا تکون فتنہ, لڑو یہاں تک کہ فتنہ باقی نہ رہے. ایک اور بھی ہے کہ اذا لقیتم فئۃ فاثبتوا,
साबित कदम रहो। फिर आप, अगर आपकी लड़ाई हो रही है, दुश्मन ने हमला कर दिया, तो फिर हरगिज हरगिज डरना नहीं, घबराना नहीं, पीठ नहीं फेरनी, साबित कदम रहना है। क्योंकि वजाहिदू फी सबीली लअल्लकुम तुफलिहून, ये इसी में तो फलाह है, फिर इसी में कामयाबी है। डरना नहीं है कि इज़ा फरीकुम मिनहुम यखशौना नाज़ का खश्यतिल्लाह, अल्लाह ताला कहते हैं काफिरों से ऐसे डरते हैं जैसे अल्लाह से डरने का हक है। ऐसा नहीं है, आपने काफिरों से नहीं डरना। बेशक उनका असला ज्यादा है, बेशक उनकी फौज ज्यादा है, कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन आपने अपनी तैयारी कंप्लीट रखनी है। खुजू हिजरकुम, अपने बचाव का सामान ले लो। आपने अपने बचाव का सामान लेना, ये नहीं सोचना कि नहीं बस मैं तो दुश्मन की सभा में बस घुस जाऊंगा और ये कर दूंगा वो कर दूंगा। नहीं, अपने आप को बचाना है। मुसलमान बचेगा तो इस्लाम भी बचा रहेगा। और युकातिलूनकुम वला तातदू, ज्यादती भी नहीं करनी। जैसे आप सलाम ने क्या फरमाया था कि अगर आप दुश्मन मुल्क पे हमला करके कब्जा कर भी लेते हो तो दरख्त नहीं काटना, औरतों को नहीं मारना, बच्चों को नहीं मारना, बूढ़ों को नहीं मारना, जो आपसे लड़ नहीं रहे यानी सिविलियन है उनको खामखा नहीं मारना, जो आपसे पनाह मांगे उनको पनाह दे, उनसे नहीं लड़ना, तो ज्यादती नहीं करनी। और जो लोग लड़ाई में शहीद हो जाए, बल अहयाउम वलाकिन ला तशउरून, वो तो जिंदा है, अल्लाह ताला कहते हैं आप उनको शूर नहीं, आपको शूर नहीं है उनका। और भी यौम दिफा के हवाले से सुन लें कि फल मुगीरात, सुबह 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 हमला करो, क्योंकि आप ताज़ा दम होगे, दुश्मन से लड़ाई करो। दोपहर को तो फिर गर्मी बहुत हो जाती है। फवसतन भी जमा, दुश्मन की सफ़ों के दरमियान घुस जाओ। अब देखिए इसका मतलब है बीच में जाके आपने लड़ाई करनी है। फल मूरियात कधा, चिंगारियां निकालने वालों की कसम, तो गोया ऐसा असला रखो जिससे चिंगारियां निकले। और वो सारा कुछ मैं बता चुका हूँ कि लोहे का असला, और अगर लोहे से भी कोई अच्छी धात आप दरियाफ्त कर लेते हो या इजाद कर लेते हो तो वो भी इसी के अंदर शामिल है, जैसे स्टील है। तो ये योम दिफा के हवाले से हमारे कुरान पाक हमें कहता है कि खुद पहल नहीं करनी, और अगर दुश्मन हमला कर दे तो फिर डरना नहीं, घबराना नहीं, आपके कदम नहीं उखड़ने चाहिए, पीठ नहीं दिखानी चाहिए, फिर आपको साबित कदम रहना है और अपने मुल्क की, अपने दीन की, अपने शहरियों की, सबकी हिफाजत करनी है। ये योम दिफा का पैगाम है हमें। तो बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।